बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू आवर न्यू व्लॉग। गाइस, कैसे हैं आप सब? ठीक है, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला के रहम करम से मैं बिल्कुल ठीक हूँ जी। इस टाइम मैं मौजूद हूँ जी पाकिस्तान में, और हमारे घर की जो है वो तैयारी हो रही है। जैसा कि पिछली वीडियो में मैंने बताया था कि मेरी वाइफ का जो है वो पासपोर्ट रेडी है, लेकिन हमारे बेबी का इस टाइम जो है पासपोर्ट ऑन प्रोसेस में है, और तकरीबन 10 से 12 दिन लगेंगे बेबी के पासपोर्ट में। और इंशाअल्लाह उसके बाद जो है हम लोग अप्लाई करेंगे इनका पाकिस्तान का वीज़ा, क्योंकि मेरे बेबी के पास भी जो है वो इंडोनेशियन पासपोर्ट है और वाइफ के पास भी ज़ाहिर इंडोनेशियन पासपोर्ट है। तो उस हवाले से देखा जाए तो उनको जो है पाकिस्तान का वीज़ा लेना पड़ेगा। फिर उसके बाद जो है इनका पाकिस्तान के अंदर ओरिजिन कार्ड यानी POC लग जाएगा। यहाँ पे उनकी जो है मैरिज रजिस्टर्ड करेंगे पाकिस्तान में, और POC जो है वो इजीली जो है यहाँ पे लग जाएगा। और तकरीबन 2 साल पहले जो है मैंने एक घर बनाया था और उसको मैं अधूरा छोड़ के चला गया था, तो उसका जो है प्लास्टर वगैरह हुआ था, तो रंग रोगन जो है वो हम लोग मार रहे हैं। सो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि हमने जो है कौन सा कलर किया। मेरी बैक साइड पे आपको लग रहा है नीला रंग नज़र आ रहा है, ये जो है ब्लू कलर एक दीवार पे किया है फ़िलहाल जो है ना, और बाकी दीवारें हैं इसकी वो जो है ऑफ वाइट कलर की है। और इस रूम की जो छत है, ये छत हमने जो है वो वाइट कलर की है, यानी प्योर, जिस तरह प्योर वाइट कलर होता है वो की है। तो यहाँ पे जो है हम लोग रूम बना रहे हैं, मतलब रहने के लिए, और बाकी भी क्योंकि मैंने सारा सामान जो है इंडोनेशिया में ले रखा था, पूरा घर बनाया हुआ था, फ्रिज, AC और पता नहीं क्या क्या वहाँ पे लिया हुआ था। तो तकरीबन 20 से 25 लाख का हमारा वहाँ पे सामान है इंडोनेशिया के अंदर, जो कि यूँ समझो कि उसको या तो मुझे सेल आउट करना पड़ेगा, या फिर ज़ाया ही जाएगा, या फिर उसको संभाल के रखना पड़ेगा। अभी हमारा इरादा ये है कि हम लोग जो है वो 6 मंथ कम अज़ कम पाकिस्तान में रहें, और उसके बाद जो है पाकिस्तान से डायरेक्ट जाएंगे जी सऊदी अरब में। 2 महीने यहाँ पे स्टे करेंगे पाकिस्तान में, 2 माह बाद जो है हम लोग सऊदीया चले जाएंगे और उम्रे के लिए इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल व करम से। और उम्र कंप्लीट करने के बाद फिर हम पाकिस्तान में आएंगे, फिर पाकिस्तान से फिर हम लोग मलेशिया में जाएंगे। सो मेरा इरादा है इस टाइम जो है ऑस्ट्रेलिया जाने का इंशाअल्लाह, और इंडोनेशियन पासपोर्ट पे जापान और न्यूजीलैंड और इस तरह के जो कंट्रीज़ है उनका इजीली वीज़ा मिल जाता है। जापान का तो जो है वो वीज़ा लेने की ज़रूरत नहीं है। सो क्योंकि बेबी के पास भी इंडोनेशियन पासपोर्ट होगा, तो जब बेबी की रजिस्ट्रेशन हो जाएगी तो उसके बिहाफ पे जो है पाकिस्तानी पासपोर्ट पे भी इजीली जो है जापान का या न्यूजीलैंड का या ऑस्ट्रेलिया का वीज़ा लग सकता है। लेकिन वहाँ पे हम लोग घूमने फिरने के लिए जाएंगे सिर्फ, जस्ट ऑनली। ये देखिए जी, ये रूम तैयार हो रहा है और सामान जो है ना सारा फैला पड़ा है, सारा सामान जो है बिखरा पड़ा है। और ये कंप्लीट हो चुका है रूम, तो सारा रूम का जो सामान है ना वो हम लोग इसके अंदर रूम के अंदर डाल रहे हैं जी। और ये देखिए जी, ये है जी कलर। सिर्फ ये दीवार, क्योंकि इस जगह पे बेड आएगा, तो ये दीवार मैंने ये रंग चेंज कर दिया। मैंने कहा चलो भाई सारा एक जैसा कलर जो है वो अच्छा नहीं लगता। सो ये भाई है जी कलर वाले जो कि रंग मार रहे हैं यहाँ पे। और ये बाहर का सहन है छोटा सा, और ये सहन ओके करेंगे। फिर किचन का भी हम लोग जो है देखेंगे इंशाअल्लाह। तो ये काम जो है अभी तकरीबन काफ़ी ज़्यादा पेंट आ गया है, मेरा जो है वो अंदाज़ा नहीं था इतना ज़्यादा पेंट मैंने देखा, मतलब है कि तो अभी अंदाज़ा हुआ कि कितना महंगा यहाँ पे पेंट। ठीक ठाक यानी कि तकरीबन काफ़ी ज़्यादा पेंट लग रहा है। हालांकि छोटा सा घर है, सिंपल सा घर है। तो मैंने तो सारा कुछ इंडोनेशिया में बना रखा था, पाकिस्तान में मैंने कुछ भी नहीं बनाया था, 1 रुपया भी यहाँ पे मैंने खर्च नहीं किया था। तो अभी जो है मुझे अंदाज़ा हो रहा है, मेरे मतलब है कि माइंड सेट के मुताबिक मुझे अंदाज़ा हो रहा है कि आप बाहर जाते हैं, आप जो कुछ मतलब बाहर कमाते हैं, जो कुछ आपने वहाँ कमाया वहाँ खर्च कर दिया, वो आपका नहीं है। जो आप वहाँ से कमा के पाकिस्तान लेके आपने वतन लेके वो आपका है। तो ये चीज़ मैंने यहाँ से सीखी है। मैंने इतना इंडोनेशिया के अंदर पैसा खर्च किया, बहुत ज़्यादा, मतलब है कि यूँ समझे मैंने बड़ी वाइफ के ऊपर पैसे खर्च किए, छोटी के ऊपर खर्च किए, इतनी इन्वेस्टमेंट की और इतना कुछ मतलब किया, लेकिन मुझे वही आगे बचा जो थोड़ी बहुत इन्वेस्टमेंट मैंने पाकिस्तान में कर रखी थी, आज वही जो है मेरे काम आई है, बाकी कुछ भी काम नहीं आया मेरे। बहरहाल जो हुआ अल्लाह ताला की तरफ से इसी में बेहतरी होगी। और मैं तो यही समझता हूँ, हो सकता है कोई बहुत बड़ा नुकसान होना हो, कोई जानी नुकसान होना हो, और अल्लाह ताला ने जो है छोटा मोटा जो है वो मतलब है कि दिखा के हमें, और इंशाल्लाह मतलब ये है कि हम लोग अल्लाह की रज़ा में राज़ी हैं इंशाल्लाह। और इसमें भी कोई अच्छाई होगी
اور فیملی جو ہے اب نیکسٹ ٹائم جو ہے پاکستان میں انشاءاللہ رہے گی، پاکستان کا وزٹ کرائیں گے ان کو، پاکستان گھمائیں گے پھرائیں گے انشاءاللہ. اور میں امید کرتا ہوں آپ پاکستانی بھائیوں سے کہ آپ وہ ایک یوں سمجھے کہ وہ ایک انڈونیشین سٹیزن ہے، اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ اسے اچھا ویلکم کریں گے انشاءاللہ. اور میں امید کرتا ہوں کہ انہیں یہاں پہ کسی قسم کا دکھ کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا، اور انہیں مطلب کوئی ان کا غلط ایکسپیرینس نہیں ہونا چاہیے پاکستان میں. پوری کوشش کر رہا ہوں کیونکہ کل کو وہ یہ نہ کہے کہ پاکستانی جو ہے اس طرح سے ہوتے ہیں اور ایسے ہوتے ہیں ویسے ہوتے ہیں. مجھے کمنٹس بھی آ رہے تھے اور اندازہ ہو رہا تھا کہ میرے پاکستانی بھائی جو ہے بھرپور ویلکم کریں گے انشاءاللہ پاکستان میں، اور ان کا انشاءاللہ. اور بس بہت جلد جو ہے وہ آ رہے ہیں، تقریباً 10-15 دن کے اندر اندر انشاءاللہ وہ پاکستان میں آئیں گے. اور ہم کوشش کریں گے کہ اسلام آباد یا کراچی جو ہے ایئرپورٹ پہ وہ لینڈ کریں، اور وہاں سے میں ان کو جو ہے انشاءاللہ پک اپ کروں گا. جیسے مناسب ہوگا، اگر ہم کراچی رکے یا ہم لاہور رکے یا ہم اسلام آباد کہیں بھی رکے تو انشاءاللہ ہم وہاں کے جو ہمارے بھائی ہیں دوست ہیں ہم ان سے فیملی سے ضرور مل کے جائیں گے، کیونکہ بہت سارے میرے فرینڈز ہیں کراچی میں بھی ہیں، لاہور میں بھی ہیں، اسلام آباد میں بھی. جہاں ہم اسٹے کریں گے انشاءاللہ ان سب سے بھی کوشش کریں گے کہ ان سے مل کے جائیں انشاءاللہ. اور میں انشاءاللہ امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ میرے بھائی پاکستانی بھائی انشاءاللہ ویلکم کریں گے ان کا، اور انشاءاللہ بڑا پیار ملے گا پاکستان سے ان کو. میرا اتنا زیادہ نقصان ہونے کے باوجود بھی میں پوری کوشش کر رہا ہوں کہ وہ آ رہے ہیں تو ان کو ایک اچھا گھر ملے، یہاں پہ ایک اچھا سیٹ اپ بنا کے دوں. کیونکہ میں پھر بتا رہا ہوں آپ لوگوں کو کہ میں کچھ بھی میں نے پاکستان میں جمع نہیں کیا تھا، تو میں پوری کوشش کر رہا ہوں. بڑا تنگ ہو رہا ہوں، جس طرح اس ٹائم میری حالت ہے اللہ کی ذات جانتی ہے کہ میں کس طرح سے یہاں پہ سروائیو کر رہا ہوں. لیکن انشاءاللہ میں پوری کوشش کر رہا ہوں کہ جب وہ آئیں ان کو پتہ چلے جی ان کو ایک اچھا گھر دیا جائے، یہاں پہ ایک اچھا ماحول ملے انشاءاللہ، اور پاکستان میں ایک مطلب ان کا ایک اچھا امپریشن پڑے، تاکہ دنیا کو پتہ چلے کہ پاکستانی لوگ کس طرح سے مہمان نواز ہیں، پاکستانی فیملیز جو ہے کتنی ان سے محبت کرتی ہیں. اور ماشاءاللہ میری پوری فیملی ان کے ویلکم کے لیے تیار بیٹھی ہے. میرے امی ابو، میری سسٹر، میرے باقی خاندان کے لوگ ماشاءاللہ بڑا ہی مطلب ایک انتظار میں ان کے انشاءاللہ کہ وہ مجھ سے روزانہ پوچھتے ہیں وہ کب آئیں گے، اور ہمیں ہر طرف سے جو ہے انوائٹ کیا جا رہا ہے کہ آپ ہمارے گھر لازمی آئیے. اور یہ بہت اچھی بات ہے. آپ لوگ اس چیز کو اچھی طرح جانتے ہیں کہ پاکستان کے اندر کوئی بھی فارنر ہے تو اس سے کوئی پیسے ہی نہیں لیتا. مطلب اتنی مہمان نوازی اس قدر پاکستان میں کی جاتی ہے، کسی اور کنٹری میں اس طرح نہیں ہے جتنی مہمان نوازی پاکستان میں لوگ کرتے. کوئی بھی فارنر ہے بڑی رسپیکٹ کرتے ہیں، بڑی عزت کرتے ہیں اس کی. اور انشاءاللہ سے ہمیں بھی یہی امید ہے یہاں پہ انشاءاللہ. اب 3-3.5 سال کے عرصے کے بعد یہاں پہ یوں سمجھے میں بھی ایک پاکستان کے اندر میں خود ایک مہمان ہوں اس ٹائم، اور میں بھی پوری ٹرائی کر رہا ہوں، اور ایکسائٹیڈ بھی ہوں، اداس بھی ہوں بہت زیادہ، لیکن خوش بھی ہوں ایک طرف سے. چلو ایک طرف سے یہ معاملات ہوا میرے ساتھ، لیکن دوسری طرف اللہ پاک جو ہے میرا ساتھ دے رہے ہیں انشاءاللہ. ہو سکتا ہے میرے حق میں جو ہے یہی بہتری ہو. میں نے تو بہت کوشش کی تھی پہلا گھر بچانے کی بھی، بڑی پوری کوشش کی، لیکن بس آپ لوگوں کے سامنے سارے حالات تھے، ہر چیز آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا تھا، لیکن نہیں ہو سکا. تو بہرحال جو چلا گیا، جو بچ گیا ہے تو اسی کو جو ہے پھر انشاءاللہ کنٹینیو کرتے ہیں. جی ابھی میں آپ لوگوں سے بات ہی کر رہا تھا، اتنے میں جو ہے میرے بیبی کی کال آ گئی. بڑا ہی اداس، ایسے یوں سمجھے کہ بڑا ہی اداس بیچارہ، بڑا ہی اداس ہے بیبی جو ہے نا، بالکل ایسے جیسے پتہ نہیں کیا ہو گیا اس کو. جب کال کرتے ہیں نا تو آپ لوگوں کو اسکرین ریکارڈنگ دکھا رہا ہوں میں، آپ لوگ خود دیکھ سکتے ہیں کہ کتنا بیچارہ ایک اداس ہوا ہے. اور جس طرح ایک بندے کو پتہ چلتا ہے کہ میرا ڈیڈی جو ہے یہاں پہ نہیں ہے، میرا فادر یہاں پہ نہیں ہے اور میں اکیلا ہوں، اس طرح سے اس کو بالکل محسوس ہو رہا ہے. لیکن الحمدللہ انڈونیشیا جو ہے وہ ایمبیسیاں جو ہیں وہ پاسپورٹ کے لیے اتنا زیادہ ٹائم نہیں لگاتی ہیں، بالکل نارمل ٹائم کے اندر جو ہے وہ پاسپورٹ مل جاتا ہے تقریباً 10-15 دن میں. تو میں نے ابھی ریسنٹلی اپلائی کیا تھا، کیونکہ پہلے وائف کا بنا تھا تو اس کے بعد جو ہے وہ بیبی کا بنتا ہے، تو ان کا بھی ریسنٹلی اپلائی کیا تھا. انشاءاللہ ان کا بھی بہت جلد مل جائے گا، بلکہ 10 تاریخ تک انشاءاللہ ان کا پاسپورٹ مل جائے گا. بس باقی انڈونیشیا کے لیے جو ہے پاکستان کا ویزا چاہیے ہوتا ہے، وہ 3 منتھ کا جو ہے پاکستان کا ویزا ملتا ہے تقریباً شروع میں. میں نے اپلائی کے لیے چیک کیا، $60 تقریباً فیس ہے 3 منتھ کے ویزے کی. اور اس کے علاوہ جو ہے پی او سی کارڈ ہے، یعنی کہ پاکستان اوریجن کارڈ جو ہے اس کی جو ہے $200 فیس ہے. اب مجھے یہ چیز دیکھنی پڑے گی کہ بیبی کا کارڈ بھی الگ سے لگے گا، اس کی الگ فیس ہے، یا اس میں دونوں کا آ جائے گا، اور کیسے مطلب ہے کہ معاملات ہینڈل ہوں گے، تو اس چیز کو جو ہے دیکھنا پڑے گا. ویسے اگر دیکھا جائے قانوناً
तो डायरेक्ट भी उनकी मैरिज यहाँ पे हम रजिस्टर करा सकते हैं डायरेक्ट, यानी कि उनको POC कार्ड मिल सकता है वहाँ पे अप्लाई करने, अगर अप्लाई करूँ तो मैं। तो बहरहाल मुझे थोड़ा जल्दी मतलब प्रोसेस करना है, तो इस वजह से मैं सोच रहा हूँ कि टाइम टू टाइम उनको यहाँ पे जितना जल्दी हो सकता है बुलाऊँ, क्योंकि वो वहाँ पे बहुत परेशान हो रहे हैं, बहुत तंग हो रहे हैं वो। और हमने जो है वो किसी को पैसे भी दिए थे तकरीबन। जब मेरे साथ ये मामला हुआ था तो मेरी वाइफ आती जाती थी, तो किसी ने उनको बोला कि आप पैसे दे दें, हम आपके शौहर को जो है वो छोड़ देंगे, मतलब कि इंडोनेशिया में बाहर निकाल देंगे उसको, हम लोग जो है डिपोर्ट नहीं करेंगे, वापस नहीं भेजेंगे। तो वो किसी की बातों में आके उन्होंने तकरीबन पाकिस्तानी अमाउंट में तकरीबन कोई 4.5-5 लाख रुपये उन्होंने ले लिया। आपको पता है कि रिश्वत जो है इंडोनेशिया में बहुत ज़्यादा रिश्वत है। सऊदी अरब वाले आते हैं ना इंडोनेशिया में, वो कहते हैं इंडोनेशिया रिश्वत कबीर तो रिश्वत भी ले ली उन्होंने और पैसे उसको मतलब ब्लैकमेल करके लिए, एक तरह से कह सकते हैं कि डरा धमका के कि हम तुम्हारे शौहर को बंद कर देंगे, हम ये कर देंगे, वो कर देंगे, पैसे भी ले लिए और जो है रिपोर्ट भी कर दिया साथ में। तो उनसे हमने जो है वो पैसे बैक वापस तलब किए, लेकिन वो बेईमान हो गए, तो हमारा बहुत नुकसान हो गया। तकरीबन 25 से 30 लाख रुपए का जो इंडोनेशिया में जस्ट ऑनली मेरा नुकसान हुआ, और बाकी मेरे दोस्तों के भी नुकसान हो गए, काफ़ी सारे दोस्तों। बहरहाल ये तो बातें होती रहेंगी, तो देखते हैं काम कहाँ तक पहुँचे। फिलहाल ये गत्ता मार रहे हो फिलहाल? अच्छा गाइस, ये गत्ता टाइप निकला है, ये सबसे सस्ता पड़ता है। सबसे पहले ये मारते हैं ताकि दीवार में जो भी पीना हो, अपना पेंट शेंट जो है ना, जो भी इसने रिजर्व करना हो वो कर लेता है, और उसके बाद जो है फिर पक्का रंग जो है वो मारेंगे, तो ये ओके हो जाएगा इंशाल्लाह।